यूट्यूब को नहीं समझेंगे तो आप बाकी चीज़ों को समझना बिल्कुल भूल ही जाओ। जब तक आपको ये समझ नहीं आए कि यूट्यूब क्या है, इसके अलावा आप भूल जाओ कि यूट्यूब पर आपकी सक्सेस की परसेंटेज कितनी होगी। आपकी सक्सेस की जो परसेंटेज है वो इस चीज़ पर डिपेंडेंट है कि आपने यूट्यूब को कितना समझा है। साथ साथ ये है कि यूट्यूब पे जो टॉप निशेज़ है, निशेज़ का मतलब वो टॉपिक्स, वही टॉपिक कौन कौन से जिसको लोग बहुत ज़्यादा जो है ना पजीराई देते हैं या लोग कितना ज़्यादा उसको पसंद करते हैं। सेकंड बात ये आती है कि आपने जो है ना उनमें नीश कौन सा चूज करना है। और जो थर्ड बात, वर्ल्ड वाइडली, जिस तरह यूट्यूब एक प्लेटफॉर्म है, आजकल दुनिया को कहते हैं ग्लोबल विलेज। ग्लोबल विलेज इसलिए कहा जाता है क्योंकि इंटरनेट ने पूरी दुनिया बहुत क्लोज कर दी है। आप पूरी दुनिया को विद इन सेकेंड्स एक्सेस कर सकते हो जहाँ चाहो। तो इसलिए ये जो है ना ISCPM की जो निशेज़ है इसको जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है ताकि आप वर्ल्ड वाइड जो आपके व्यूअर्स है उसको आप अट्रैक्ट कर सको। तो इसके लिए ISCPM जो निशेज़ है उसको जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अच्छा, निशेज़ जानने के बाद अगर आपको फॉर एग्जांपल यूट्यूब की भी समझ आ गई, उसके बाद निशेज़ की भी समझ आ गई कि कौन सा टॉपिक चूज़ करना है, साथ साथ आपको ये भी समझ आ गई कि ISCPM निशेज़ ये क्या है। उसके साथ साथ फिर तीसरी जो हमारी टॉपिक होगी वो ये होगी कि SEO हम करें तो कैसे करें, और सबसे इफेक्टिव SEO कौन सी होती है जो ऑल ओवर द वर्ल्ड एक्सेप्टेड है। जिस तरह फॉर एग्जांपल अगर मैं एजुकेशन की बात करूं तो पाकिस्तान में जो चीज़ हमें पढ़ाई जाती है वो बाकी दुनिया में एक्सेप्टेबल नहीं है। जो बाहर यूरोप ममालिक, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, अमेरिका, कनाडा, वहाँ पर जो कोर्सेज पढ़ाई जाती है उनके स्टैंडर्ड के पाकिस्तानी नहीं है। तो मैं वही चीज़ आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि SEO हम अगर करेंगे तो कौन सी ऐसी SEO होगी जो वर्ल्ड वाइड रैंक करें। साथ साथ जो गूगल क्लाउड विजन है, जिसको गूगल की आंख भी कही जाती है, द आई ऑफ गूगल, तो इसको हम कैसे यूज कर सकते हैं फॉर यूटिलाइजेशन ऑफ आवर नॉलेज या हम जो वर्क कर रहे हैं उसके हवाले से। साथ साथ एफिलिएट मार्केटिंग हम यूट्यूब के हवाले से कैसे कर सकते हैं। आप यकीन मानो हैरान रह जाएंगे कि बाकी दुनिया के लोग अप टू $27,000 मंथली बना रहे विदाउट मोनेटाइजेशन। यूट्यूब के पैसों को भूल जाओ। आपने अगर एफिलिएट मार्केटिंग पर काम शुरू की ना तो आपकी सोच है कि आप जो है ना कितने पैसे आप कमा सकते हो। अच्छा, साथ में हम ये भी पढ़ेंगे कि सोशल मीडिया की जो पोस्ट है वो आपके चैनल के लिए या आपकी जो मार्केटिंग के लिए वो कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं आपको बता दूं इन शॉर्ट वर्ड्स, ये आपके चैनल के लिए या आपकी जो मार्केटिंग है उसके लिए बैकबोन जो है, हम रीढ़ की हड्डी जिसको कहते हैं, ये इसी का किरदार अदा कर रहा है। अच्छा, साथ साथ हम स्केलिंग एंड आउटसोर्सिंग, फॉर एग्जांपल अगर हमारे पास जो है ना आइडिया ज्यादा है और हमारे पास वो सब करने के लिए टाइम नहीं है तो फिर हम आउटसोर्सिंग कैसे कर सकते हैं। यूट्यूब पे एट अ टाइम हम 5-6 चैनल विद ISCPM निशेज़ हम कैसे मैनेज कर सकते हैं, ये भी हम पढ़ेंगे। साथ में ये हम जानेंगे कि अगर हमारे पास कंटेंट नहीं है, फॉर एग्जांपल एक मेरी तरह बंदा है जिसको कुछ नहीं पता, तो वो यूट्यूब पर अगर काम शुरू करना चाहते हैं तो उनको क्या क्या करना होगा और क्या क्या नहीं करना होगा, और अगर उनके पास कंटेंट है तो फिर तो वेल एंड गुड, अगर नहीं है तो वो कहाँ से उसको जो है ना ला सकता है। और सबसे जो इम्पोर्टेंट बात है हम ये करेंगे कि नेक्स्ट विद इन फ्यू क्लासेस हम यूट्यूब शॉर्ट्स, जो कि इन्होंने दुनिया में मतलब आप इसको इनकलाब ही समझो कि एक जो ऑनलाइन जो फील्ड है उसी में एक इनकलाब बरपा लाया है शॉर्ट्स, यूट्यूब शॉर्ट्स। इस पर कंप्लीट कोर्स होगा आपके लिए, और शॉर्ट्स की SEO जो कोई नहीं कर सकता वो आप लोगों को फ्री इसमें मिलेगा कि शॉर्ट्स की SEO कैसे की जाती है। हम यूट्यूब से शुरू करेंगे। क्या आपको पता है कि ये जानना क्यों जरूरी है कि यूट्यूब क्या है और यूट्यूब कैसे काम करता है, यूट्यूब के एल्गोरिथम क्या है, यूट्यूब की स्ट्रेटेजी क्या है, यूट्यूब की पॉलिसी क्या है, और टारगेट यूट्यूब का क्या है। आप लोग क्या कहते हो इसके बारे में? तो मेरे ख्याल में ये सबसे जरूरी है कि क्योंकि ये जानना, क्योंकि जब तक आप लोग ये नहीं जानेंगे मेरा नहीं ख्याल कि आप लोगों को सक्सेस आएगी इतनी आसानी से। सारा क्या है, ये सारा का सारा वही है कि हम उसको जितना समझेंगे उतना ही हमारे लिए आसानी होगी। तो सबसे पहले YouTube को हम जानेंगे, उसके बाद YouTube काम कैसे कर रहा है ये हम जानेंगे, और साथ में एल्गोरिथम जो सबसे इंपॉर्टेंट है। जब तक आप एल्गोरिथम को नहीं समझेंगे कि YouTube काम कैसे कर रहा है तो उसकी स्ट्रेटेजी क्या है, तो आपकी सक्सेस भूल जाओगे, आपको सक्सेस मिलेगी। अच्छा, जब तक आप ये जानना बहुत ज्यादा जरूरी इसलिए क्योंकि आप जब तक अपने अपोनेंट बंदे को समझेंगे नहीं तब तक आप कामयाबी भूल जाओ। और दूसरी बात, जब आप अपने अपोनेंट को जानेंगे
تو آپ کی ناکامی کی یا غلطی کرنے کی گنجائش بہت کم ہوگی، کیونکہ آپ ایک بار اپنے اپوننٹ کو جانو گے تو آپ کو مسٹیک کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، آپ سے مسٹیک نہیں ہوگی۔ اور جو تھرڈ بات ہے وہ کیا ہے کہ آپ کا ورک، آپ جو کام کر رہے ہیں وہ سب سے پہلے پازیٹیو ڈائریکشن میں جائے گی۔ جب آپ کام کرو گے اس کا پازیٹیو ریزلٹ آنا شروع ہو جائے گا، اور ساتھ میں آپ جو کام کریں گے وہ آپ کے لیے ایک جو ہے نا لطف اندوز چیز ہوگی، اس سے آپ بور نہیں ہوں گے۔ اچھا، یوٹیوب کو جتنا ڈیپتھ میں یہ چیزیں آپ سمجھو گے تو یوٹیوب کو ڈیپتھ میں جاننے کی آپ کے پاس وہ آئے گی اپرچونٹی کہ یوٹیوب کو جو ہے نا آپ ڈیپتھ سے جانو گے۔ اچھا، ساتھ میں یہ ہوگا کہ آپ کے لیے دوسری بھی بہت ساری جو راستے وہ اوپن ہوگی۔ میں آپ کو شرطیہ کہہ سکتا ہوں کہ آپ اگر ایک ہی پلیٹ فارم کو صحیح جاننے کی کوشش کرو گے تو یہ ہوگا کہ آپ کے پاس ہر پلیٹ فارم جاننے کی کلو مل جائے گی۔ فار ایگزامپل اگر آپ نے یوٹیوب کو جان لیا تو آپ کو فیس بک کے ڈیپتھ میں جانے کی ضرورت ہے۔ فیس بک آلریڈی وہ جو نا آپ نے جان لیا، آپ کے پاس انسٹاگرام کی اسٹریٹجی وہ سامنے آ جائے گی، آپ کے پاس ہر پلیٹ فارم کی، حتیٰ کہ ٹویٹر کا میں پرسوں دیکھ رہا تھا، یوٹیوب سے زیادہ ریونیو جو نا ٹویٹر سے جنریٹ ہوگی۔ اب یہ مجھے کیسے پتا چلا؟ یہ میں نے جب یوٹیوب کی کھوج لگائی تب مجھے یہ سمجھ آئی کہ اچھا ٹویٹر پہ تو بہت زیادہ جو ہے نا وہ ٹریفک ہمیں مل سکتی ہے۔ اچھا تو بھائی واٹ از یوٹیوب؟ یوٹیوب کیا ہے؟ یوٹیوب ایک سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہے، ایک پلیٹ فارم کے علاوہ کچھ نہیں ہے، اور پلیٹ فارم کا مطلب آپ لوگ بہتر جانتے ہیں۔ اسکول جو ہو گیا، اسکول ایک جو نا پلیٹ فارم ہے فار لرننگ پرپز، ٹھیک ہے۔ مارکیٹ جو ہے ایک پلیٹ فارم ہے چیزیں خریدنے کی، ٹھیک ہو گیا۔ فار ایگزامپل دراز کی مثال لیں تو دراز ایک پلیٹ فارم ہے جہاں سے بائے اینڈ سیل کا کام ہوتا ہے۔ اسی طرح کا فیس بک جو ہے وہ سوشل میڈیا ایک پلیٹ فارم ہے جہاں سے انٹریکشن کے ساتھ ساتھ بزنس بھی ہوتی ہے۔ یہی ایک چیز ہے جو آپ لوگوں کو سمجھنا چاہیے کہ یوٹیوب ہے کیا۔ اچھا، یوٹیوب کو 2005 میں فیبرری میں 14 فیبرری 15 فیبرری کو یہ 3 بندے تھے، دوست تھے، اور یہ پے پال کے امپلائی تھے جنہوں نے اس کو جو ہے نا انٹروڈیوس کرایا، بنایا، ٹھیک ہے۔ تو یہ پے پال کے امپلائی تھے 3، انہوں نے یہ جو نام آپ کو اسٹیو چین، چیڈ ہرلی اینڈ جاوید کریم، انہوں نے ہی جو ہے نا بنایا، متعارف کروایا، اور اس کو 2008 میں پھر گوگل نے اس کو خرید کیا۔ تو یہ تھی جو یوٹیوب کی شارٹ انٹرو ہوئی۔ اچھا، اب یوٹیوب کام کیسے کرتا ہے؟ سب سے ضروری جو بات ہے وہ یہی ہے کہ یوٹیوب کام کیسے کرتا ہے۔ اچھا، یوٹیوب کے جو مین کمپوننٹ ہے وہ 3 ہے۔ آپ سب سے پہلے یہ جو پلیٹ فارم ہے اس کو سمجھو کہ ان میں جو سارا کا سارا جنہوں نے یہ پوری دنیا کو، اب بلینز آف یوزر ہے یوٹیوب کے، یہ جو ہے یہ جو ہے نا کون سے میجر جو پارٹس ہیں ان پر جو ہے نا یہ منحصر ہے۔ مطلب کون سے ایسے 3 کمپوننٹ سے 3 پلر ہے جس کے علاوہ یوٹیوب کچھ نہیں ہے۔ اور یوٹیوب یہ جو ہمیں پیسے دے رہا ہے یہ اپنے پاکٹ سے دے رہا ہے، کدھر سے دے رہا ہے؟ ایک بات یاد رکھو، یوٹیوب آپ کو اپنے جیب سے کچھ نہیں دے رہا۔ یہاں پر یہ ہے کہ جو ہے نا یوٹیوب کے جو 3 کمپوننٹس ہیں وہ ایک ہے ایڈورٹائزر جو فرسٹ نمبر پہ آتا ہے، سیکنڈ نمبر آتا ہے کریٹر، تھرڈ نمبر پر آتا ہے ویور، ٹھیک ہے۔ اچھا، ایڈورٹائزر کون سا بندہ ہے؟ ایڈورٹائزر وہ بندہ ہے جس سے یوٹیوب خود بھی پیسے کما رہا ہے اور ہمیں بھی دے رہا ہے۔ اب یہ کیسے کرنا ہے؟ اب یہ سمجھنے کی کوشش آپ کریں، کیونکہ یہی ایک مین پوائنٹ ہے۔ اگر آپ نے یہ سمجھا تو آپ کو ہر جگہ سے ریونیو جنریٹ کرنے کی وہ کلو مل جائے گی، ٹھیک ہے۔ اچھا، ایڈورٹائزر کون ہے؟ ایڈورٹائزر وہ بندہ ہے جس کی کوئی شاپ، کوئی بزنس، کوئی کاروبار کچھ جو ہے نا چل رہا ہے، اور وہ اپنے کاروبار کو پروموٹ کرنے کے لیے ایک حد تک، ایک اونچائی تک لے کر جانے کی سوچ جو ہے نا رکھنا چاہتا۔ اب انہوں نے اس کی ایک ایڈ بنا لی، یا خود بنا لی یا کسی پروفیشنل بندے سے بنوا لی، اور انہوں نے اس کو بوسٹ کرنے کے لیے ایک پلیٹ فارم، جس طرح ہم اگر کسی ہائی وے، موٹر وے، جی ٹی روڈ سے آپ جاتے ہو نا ایک سٹی سے دوسرے، تو وہاں پر وہ جو بڑے بڑے بینر آپ کو نظر آتے ہیں، تو یہ اس سٹی کے اندر، فار ایگزامپل اگر پشاور کا ایگزامپل لے لیں یا اسلام آباد کا، لاہور کا، تو لاہور میں بہت زیادہ آپ کو ٹھیکیدار نظر آئیں گے جو کہ مختلف سائن بورڈز کے جو ہے نا انہوں نے ٹھیکے لے رکھے ہیں۔ تو آپ جو بھی پوسٹر ان سے لگوانا چاہیں، فار ایگزامپل پیپسی کا ہو گیا، ڈیو کا ہو گیا، یا پھر کسی گاڑی کا، یا کسی جو ہے نا ریئل اسٹیٹ کمپنی، تو یہ کیا کرتے ہیں، ان سے پیسے لے لیتے ہیں، اور پھر اس کا جو ایڈورٹائزنگ والی وہ بینر ہوتی ہے وہ لگا لیتے ہیں فار اے ٹائم پیریڈ۔ فار ایگزامپل اگر آپ نے جو ہے نا 10 دن لگوانی ہے تو 10 دن کے لیے ان کے پیسے ہوں گے۔ اگر
लगवानी है महीने के लिए तो महीने के लिए पैसे अलग से होंगे, अगर लगवानी है पूरे साल के लिए तो फिर अलग से पैसे होंगे। यही बात यूट्यूब में भी उठाई, यही वो चीज़ है जिसको यूट्यूब ने भी उठाई है, और यही वो चीज़ें हैं जिनसे यूट्यूब खुद भी कमा रहा है और हमें भी दे रहा है। अच्छा, सेकंड नंबर पर जो है वो क्रिएटर। ये क्रिएटर कौन? जो क्रिएटर है ये वो बंदे जो के इसको हम बोलते हैं यूट्यूब के पार्टनरशिप को भी हम बोलते हैं। हम जो चैनल बनाते हैं उस पर क्या डालते हैं, कंटेंट डालते हैं, वीडियोस डालते हैं, तो हम हो गए क्या, क्रिएटर हम हो गए, ठीक है। व्यूअर कौन सा बंदा हो गया? व्यूअर वो बंदा हो गया जिसका ना कोई सी जो है ना एडवर्टाइजर के साथ कोई लिंक है, ना वो क्रिएटर के साथ कोई लिंक है, और खुद आ गया भाई मजे लेने यूट्यूब पर एक ही चीज सर्च की, दूसरी सर्च की, तीसरी सर्च की, और खुद को जो है ना एंटरटेन करने के पर्पज से आया। तो ये हो गया व्यूअर। यही वो तीन कंपोनेंट से बेसिक जिस पर यूट्यूब काम कर रहा है। तो होप यहाँ तक आपको समझ आया।